کریم نگر पुलिस कमिश्नरेट में तकरीबन 1 करोड़ 40 रुपये तनख्वाहों का घोटाला सामने आया है। करीम नगर में पुलिस महकमे में बड़ा घोटाला है, जिसमें मुतवफ़ी कांस्टेबल्स के नाम पर जाली बैंक अकाउंट्स के जरिए तकरीबन 1 करोड़ 40 लाख रुपए की सरकारी रकम हड़प ली गई। इस केस में हेड कांस्टेबल नीलम राम मोहन को मरकजी मुलजिम करार देते इसके साथ रिटायर्ड AOYV मनी रामैया और दीगर 3 प्राइवेट अफराद को भी मुलविस पाया गया। मुलजिमान ने जून 2022 से मार्च 2026 तक जाली अकाउंट्स में तनख्वाहें मुंतकिल करके रकम निकाली। पुलिस कमिश्नर गौस आलम के अहकाम पर तहकीकात के बाद 5 मुलजिमान को गिरफ्तार कर लिया गया और अदालती रिमांड पर भेज दिया गया। मजलिस तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबुव्वत और जमीयत उलमा के ज़ेर एहतमाम मस्जिद अब्बास गुलशन शब्बीर मुनक़्क़िदा इजलास में मसाजिद के नज़्म व नस्क़, आइमा व मौल्लिमीन के मुनासिब मशाहिर और मकातिब के मौसर निज़ाम पर गौर किया गया। मुक़र्रिरीन ने आइमा और असातिज़ा को मुआशरे का कीमती सरमाया करार दिया और इनके लिए बाइज़्ज़त मुशाहिरों की ज़रूरत पर भी जोर दिया। इजलास में मकातिब में बच्चों की 100% हाज़िरी यकीनी बनाने और वालिदैन के ताउन को लाजमी करार दिया गया। साथ ही साथ मसाजिद कमेटियों के मसाइल के हल के लिए हाफिज़ मोहम्मद यूसुफ हलीमी अनवर को कन्वीनर और मकातिब की निगरानी के लिए हाफिज़ मोहम्मद मुश्ताक अहमद हलीमी नक्शबंदी को जिम्मेदारी सौंपी गई है। शुरका ने इस अज़्म का इज़हार किया कि बाहमी ताउन, इखलास और मुनज़्ज़म कोशिशों के ज़रिए दीनी और मिली खिदमात को मज़ीद मुस्तहकम बनाया जाए। DCC सदर भज्जू पटेल रुकन असम्बली खानापुर की हिदायत पर DCC सेक्रेटरी निर्मल डिस्ट्रिक्ट बशीर अहमद इंचार्ज तानूर मंडल की मौजूदगी में 44 बूथ लेवल एजेंट बनाया गया। CITU ज़िला जनरल सेक्रेटरी और CPM की सीनियर क़ायद नूरजहां बेगम आज दोपहर इंतकाल कर गईं। वो गुज़िश्ता चंद दिनों से इलाज के बाद ज़ेर इलाज थी। मरहुमा का जसद खाकी अवामी दीदार के लिए आज शाम 6 बजे तक नाम देवड़ा में वाक़ पार्टी दफ्तर में रखा गया। बाद अज़ां कल दोपहर 12 बजे बांसवाड़ा में उनकी आखिरी रसूमात अंजाम दी जाएंगी। नूरजहां की वफ़ात पर सियासी और समाजी हलक़ों में गहरे रंज-ओ-ग़म का इज़हार किया जा रहा है। उन्हें ख़राज अक़ीदत भी पेश किया जा रहा है। यह खातून नेक्सलाइट तहरीक से भी वाबस्ता थी। आम जिंदगी बसर करने के लिए तहरीक से अलहदगी अख्तियार करने के बाद CPM से वाबस्ता होते हुए CITU के जरिए तहरीक चलाने में कोई कसर बाकी नहीं रखा करती थी। आइए ज्योतिबा फूले की तहरीक से आगे बढ़ें, तालीम पर यकीन रखें और ऊपर उठें। कलेक्टर चित्रा मिश्रा ने कहा, हम सबको एक समाजी मुसल्ला महात्मा ज्योतिबा फूले की तहरीक से आगे बढ़ना चाहिए, जिन्होंने ये कहकर लड़कियों की तालीम के लिए काम किया, इल्म ही तरक्की है। कलेक्टर ने आज जिला हेडक्वार्टर में सतवाहाना यूनिवर्सिटी में ज्योतिबा फूले के मुजस्सिमे पर फूल डाले और ख़राज अक़ीदत पेश किया। इस मौके पर मुनक़्क़िदा प्रोग्राम से कलेक्टर ने खिताब किया। करीमनगर कलेक्ट्रेट ऑडिटोरियम में जारिया माह की 14 तारीख को मुनक़्क़िदा अम्बेडकर जयंती की तक़रीबात के पोस्टर की नक़ाब कुशाई कलेक्टर चित्रा मिश्रा ने अंजाम दी। इस मौके पर चिप्पादिंडी के MLA मेडीपल्ली सत्यम, सिटी मेयर श्रीनिवास, डिप्टी मेयर सुनील राव, सूडा चेयरमैन कोमट रेड्डी, नरेंद्र रेड्डी, इंस्पेक्टर जनरल एजुकेशन के कायदे और दूसरे भी मौजूद थे। विकाराबाद में पुलिस महकमे ने एक अहम और अवाम दोस्त फैसला किया। अब मुतासिरीन को पुलिस स्टेशन के चक्कर लगाने की ज़रूरत नहीं रहेगी। सिर्फ फ़ोन पर शिकायत दर्ज करवाने पर पुलिस एहलकार खुद उनके घर पहुंचकर FIR दर्ज करेंगे। इस बात का ऐलान विकाराबाद ज़िला SP स्नेहा मेहरा ने आज एक सरकारी बयान में किया। उन्होंने कहा, इस नए निज़ाम को ज़िले भर में मुकम्मल तौर पर नाफिज किया जाएगा ताकि आवाम को फौरी और आसान इंसाफ मिल सके। जिले के भी आसियाबाद के कागज नगर के कोरसनी गांव में आज मौजूद ज्योतिबा फूले के पैदाइश के मौके पर डॉक्टर RS प्रवीण कुमार IPS और BIS पार्टी रियासत सेक्रेटरी ने अपने हमरा मुकामी कायदीन के साथ मिलकर मुजस्सिमे पर फूल डालकर ख़राज अक़ीदत पेश किया। वरंगल पुलिस कमिश्नर सनप्रीत सिंह, वरंगल जिले कलेक्टर डॉक्टर सत्या शारदा और हमकुंडा कलेक्टर बाजपाई ने वरंगल के MG अस्पताल में कायम किए गए नशे से छुटकारा मरकज रिहैबिलिटेशन सेंटर का मुश्तरका तौर पर मुआयना किया और CP ने मशवरा दिया कि मरीजों को नशे पर काबू पाने और सेहतमंद तर्ज ज़िंदगी अपनाने के लिए ज़रूरी ज़हनी ताकत फराहम की जाए और उनकी काउंसलिंग भी की जाए। गंभीराव पेट के गोरंटाल में महात्मा ज्योतिबा फूले की 199वीं यौम पैदाइश मुदिरा संगम के ज़ेर एहतमाम अक़ीदत से मनाई गई। तकरीब की सदारत शास्त्र बोइना लक्ष्मण ने की, जबकि प्रशाहन मांडलू
मेहमान खुसूसी के तौर पर शिरकत किए। इन रहनुमाओं ने फूले को खिराज अकीदत पेश किया और कहा फूले ने तालीम और मसावत के लिए जिद्दोजहद की थी। आज महात्मा ज्योतिबा फूले के 200वें यौम पैदाइश के मौके पर जिले पीसी वेलफेयर डिपार्टमेंट के ज़ेर एहतमाम गदवाल IDOC में अवामी अंजुमनों के उहदा कायदी ने उनकी तस्वीर पर फूल डालकर खिराज पेश किया। एडिशनल कलेक्टर नसीर अंगार ने कहा फूले ने बचपन से ही छत्रपति शिवाजी, जॉर्ज वाशिंगटन वगैरह की सवाने उम्री पड़ी थी, जिसमें उनमें हुब्बुल वतनी, समाजी शौक़, कायदाना खुसूसियत पैदा हो गई थी। हिंदुस्तान की अजीम तरीन शख्सियत महात्मा ज्योतिबा फूले की यौम पैदाइश के मौके पर आज बोधन म्यूनसिपल ऑफिस के अहाते में तकरीब मुनक्किद की गई। म्यूनसिपल चेयरपर्सन बोधन टी पद्मा शतडी के ज़ेर निगरानी मुनक्किदा इस तकरीब में म्यूनसिपल ओहदेदार, अमले के अफराद और आवामी नुमाइंदों ने शिरकत की। इस मौके पर चेयरपर्सन ने ज्योतिबा फूले की तस्वीर पर फूल डालकर खिराज पेश किया। बाद अज़ां उन्होंने तकरीब से खिताब भी किया। जिले मंचियाल के चिन्नूर के पीआईएस पार्टी कायदी ने महात्मा ज्योतिराव फूले की यौम बरसी तकरीब बड़े जोश खरोश के साथ मनाई। महात्मा ज्योतिराव फूले के मुजस्सिमे पर फूल डालकर खिराज पेश किया। LRD के मंडल लिंगमपेट में मोथा रुकने पार्लियामेंट सुरेश शेट्टिकर और रुकने असेंबली मदन मोहन ने मरबूत स्कूल का संगे बुनियाद रखे 25 एकड़ अराजी पर 200 करोड़ रुपए की लागत से तामीर किए जाने वाले यंग इंडिया इंटीग्रेटेड रेजिडेंशियल स्कूल में कुशादा कमरा जमातें, कैंटीन, हॉस्टल के साथ कॉर्पोरेट तालीम की सहूलत रहेगी, जिसमें 2600 तलबा को दाखिले की गुंजाइश रखी गई है। इस मौके पर सरपंच शुजाता बाई, कलेक्टर आशीष सांगवान, SP राजेश चंद्रा, DCC सदर मल्लिकार्जुन, RDO प्रभाकर, म्यूनसिपल चेयरमैन सिकात, AMC चेयरमैन रजीता और दूसरे भी मौजूद थे। LRD के 10 प्राइमरी स्कूलों में अहले खैर हज़रात के ताउन से गरीब तलबा में चप्पल और पानी की बोतलें तकसीम की गई। इस मौके पर म्यूनसिपल चेयरमैन पद्मा श्रीकांत, RDO प्रभाकर, काउंसलर श्रीधर गुप्ता, रिपोर्टर वेणुगोपाल, पटलम बगू, बेल्स स्कूल फाउंडर संजीव रेड्डी, रविंद्र नायक, वेंकटेश विठल, राजकुमार, शिवा कुमार, असातिज़ा श्रीधर जोशी, विश्वनाथ आनंद, नागराज, दासीराम, रामकृष्णा और दूसरे भी मौजूद थे। रियासत तेलंगाना में डिजिटल खिदमात के फरोग के तहत मी सेवा व्हाट्सएप प्लेटफॉर्म के जरिए अब तलबा अपने इंटरमीडिएट इम्तिहानात के नताइज बराह रास्त मोबाइल पर हासिल कर सकेंगे। वज़ीर बराह इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी और कम्युनिकेशन D सीधर बाबू की क़यादत में शुरू किया गया ये प्लेटफॉर्म 18 नवंबर 2025 से अब तक 580 से ज़ायद सरकारी खिदमात फराहम करते हुए तेजी से मकबूल हो रहा है। इंटरमीडिएट एजुकेशन के तलबा 12 अप्रैल 2026 को व्हाट्सएप के जरिए अपने नताइज बआसानी हासिल कर सकते हैं। निजामाबाद पुलिस कमिश्नर P साई चैतन्या ने आज जिले के सरकारी दवाखाने का दौरा करते हुए वहां के सिक्योरिटी इंतजामात और दरपेश मसाइल का जायजा लिया। इस मौके पर उन्होंने अस्पताल के सुपरिटेंडेंट डॉक्टर श्रीवास और डिस्ट्रिक्ट मेडिकल एंड हेल्थ ऑफिसर DMNHO के साथ इजलास मुनक्किद करते मुख्तलिफ उमूर पर तबादला ख्याल किया। LRD के मौलानखेड़ स्कूल पर हेडमास्टर बेला सरपंच चंद्रशेखर ने ज्योतिराव फूले की जयंती पर तस्वीर पर फूल डालकर खिराज पेश किया। कामाडी के LRD हल्के के लिंगमपेट मंडल के मौजे मोते गांव में 200 करोड़ रुपए की लागत से 25 एकड़ अराजी पर तामीर किए जाने वाले इंटीग्रेटेड अहमद स्कूल का संगे बुनियाद अंजाम दिया गया। इस मौके पर ज़ेराबाद के रुकने पार्लियामेंट सुरेश शेट्टिकर, MLC अंजीर रेड्डी, जिले कलेक्टर आशीष सांगवान, SP राजेश चंद्रा, रुकने असेंबली मदन मोहन समेत दूसरे भी मौजूद थे। LRD में आज प्रजा पालना प्रोग्राम के तहत मतमाल डॉक्टर शरद कुमार की ज़ेर क़यादत तिबी कैंप का इनेकाद करते हुए BP, शुगर, कैंसर जैसे अमराज से मुताल्लिक़ मुआयना करते हुए इन अमराज से महफूज रहने के लिए ज़रूरी एहतियाती तदाबीर की तशरीह करते हुए मुख्तलिफ सेहतमंद ग़िज़ाओं को इस्तेमाल करने की सलाह दी गई और सेहत का ख्याल रखने के लिए मशवरा दिया गया। जिले में महात्मा ज्योतिबा फूले की जयंती तक़रीब जोश के साथ मनाई गई। महकमे महबूब तबक़ात पसमानदे की जानिब से दूबा के मनूरू कापू कल्याण मंडप में सिलसिले में ख़ुसूसी तक़रीब मुनक़्क़िद की गई। इससे पहले विनायक नगर में क़ायम महात्मा ज्योतिबा फूले के मुजस्सिमे पर अवामी नुमाइंदों और अहदेदारों ने फूल डालकर खिराज अक़ीदत भी पेश किया। रुकनी असेंबली धनपाल सूर्या, नारायण, जिले कलेक्टर एला त्रिपाठी, मेयर कोए उमारानी और दूसरे भी मौजूद थे। LRD म्यूनसिपल ऑफिस में आज चेयरमैन पद्मा श्रीकांत ने ज्योतिराव फूले की जयंती पर उनकी तस्वीर पर फूल डालकर खिराज पेश किया और उनकी समाजी खिदमात को याद किया। इस मौके पर म्यूनसिपल मैनेजर वसंती, काउंसलर सीधर गुप्ता, कांग्रेस कायदी में अब्दुल रफीक, डॉक्टर श्याम और दूसरे मौजूद थे। जिले कलेक्टर निजामाबाद एला त्रिपाठी ने सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर से अपील की है कि हुकूमती फलाही स्कीमात को आवाम तक मौसर अंदाज में पहुँचाने में अपना किरदार अदा करें।
انہوں نے کہا سوشل میڈیا آج کے دور میں معلومات کی ترسیل کا اہم ذریعہ بن گیا ہے، اس لیے انفلوئنسرز کو چاہیے کہ پرجا پالنا پرگتی پرنالیکا پروگرام سمیت مختلف اسکیمات کی تشہیر کریں۔ ضلع ایکریڈیشن کمیٹی کے رکن کی حیثیت سے محمد مبیر احمد خان کا انتخاب دوست احباب کی جانب سے شاندار تہنیت پیش کی گئی۔ روزنامہ ناگر کرنول کے اسٹاف رپورٹر جناب الحاج محمد مبیر احمد خان کو ضلع ایگریشن کمیٹی ناگر کرنول کا رکن منتخب کیے جانے پر دوست احباب نے خوشی میں ان کے خیمگاہ پہنچ کر دلی مبارکبادی پیش کی اور گلپوشی کرتے ہوئے شاندار خراج پیش کیا۔ اس موقع پر کونسلر اسحاق، ان کے برادر محمد انیس احمد خان، محمد محمود علی، سید رفیع، محمد نجم، محمد جاوید، محمد جہانگیر، محمد غلام احمد، حافظ محمد محبوب علی، محمد رحیم الدین، سید رضوان، جناب محمد نصیر، جناب محمد خواجہ، محمد حمید خان، محمد حنیف اور دوسرے موجود تھے۔ پی ایس آر چوراہا بانسواڑہ میں جہاں عوام کی کثیر تعداد موجود رہتی ہے، اس کو مدنظر رکھتے ہوئے محمد میکینک نے عوام کو پینے کے لیے پانی کا انتظام کیا۔ بانسواڑہ سرکل انسپکٹر سیدھا کیا تو اس آبدار خانے کا افتتاح کیا گیا اور انہوں نے محمد میکینک کے اقدام کی بے حد ستائش کی۔ ضلع منچریال کے لگزٹی پیٹ میں سالانہ عظیم شان دینی اجتماع منعقد کیا گیا۔ بتاریخ 12 اپریل بروز اتوار مہمان خصوصی پیر طریقت آفتاب شریعت حضرت صوفی سید شاہ نصرت علی شاہ قادری اور چشتی تشریف لا رہے ہیں۔ اتوار 11:30 بجے لنگر کا اہتمام کیا جائے گا۔ بعد نماز ظہر نعتیہ محفل ہوگی، بعد حضرت کا بیان ہوگا۔ حکومت کے ڈرگز کنٹرول ایڈمنسٹریشن کی جانب سے ادویات کے ذمہ دار استعمال اور منشیات کے غلط استعمال کی روک تھام کے لیے اہم مہم شروع کی گئی ہے، جس کے تحت شہریوں سے وعدہ لیا جا رہا ہے کہ وہ بغیر مستند ڈاکٹر کے نسخے کی کسی بھی عادت بنانے والی دوا کا استعمال نہ کریں گے۔ اس مہم میں اس بات پر زور دیا گیا کہ ادویات کا غلط استعمال نہ صرف انسانی صحت کے لیے نقصان دہ ہے بلکہ معاشرے پر بھی منفی اثرات ڈالتا ہے۔ راجنہ کے LLD پیٹ میں پیش آنے والے ایک حیران کن واردات نے علاقے میں سنسنی پھیلا دی۔ راجنہ سلسلہ ضلع میں کل رات نامعلوم چوروں نے جرات کی حد کرتے ہوئے پولیس اسٹیشن سے چند قدم کے فاصلے پر واقع SBI کے ATM کو نشانہ بنایا اور پوری مشین لے کر فرار ہو گئے۔ واقعے کی اطلاع ملتے ہی DSP ناگیندر چاری موقع واردات پہنچے، حالات کا جائزہ لیا اور تفصیلات حاصل کر کے تحقیقات شروع کر دی۔ بھکنور کے قریب قومی شاہراہ پر بس ایمبولینس میں تصادم، 2 افراد جاں بحق۔ ضلع کامیڈی کے بھکنور منڈل کے رامیشور گاؤں کے قریب قومی شاہراہ نمبر 44 پر پیش آئے دل خرار سڑک حادثے میں ایمبولینس اور خانگی بس کے درمیان شدید تصادم کے نتیجے میں 2 افراد موقع پر جاں بحق ہو گئے۔ حادثے میں ایمبولینس میں موجود مریض صالحہ بانو زوجہ سیف اللہ خان عادل آباد اور ایمبولینس ڈرائیور شیخ سردار 35 موقع پر ہلاک ہو گئے، جبکہ مریض کے شوہر سیف اللہ خان 76 سالہ شدید زخمی ہو گئے، جن کی ٹانگ ٹوٹ گئی اور فوری طور پر انہیں اسپتال منتقل کیا گیا۔ پولیس نے مقدمہ درج کرتے تحقیقات شروع کر دی۔ حیدرآباد سے آندھرا پردیش کے ایلور جانے والی خانگی ٹریولز کی بس ریاست تلنگانہ کے سوریا پیٹ کے کوداڑ بائی پاس پر قومی شاہراہ 652 پر علیہ صبح ایک لاری کو پیچھے سے ٹکرا گئی، جس کے نتیجے میں 16 مسافر زخمی ہوئے۔ حادثے کی وجہ ڈرائیور کی نیند بتائی جا رہی ہے۔ بس میں 36 افراد سوار تھے اور ٹکر کے بعد دروازہ جام ہونے پر مسافروں نے ایمرجنسی کھڑکیوں سے باہر نکل کر جان بچائی۔ آندھرا پردیش کے ضلع کڑپا کے قاضی پیٹ علاقے میں ایک دل دہلا دینے والا واقعہ پیش آیا، جہاں ایک کمسن لڑکی کو قتل کرنے والے ملزم پر پولیس نے فائرنگ کی۔ پولیس کے مطابق ملزم وینکٹیش، جو پولیس کی تحویل میں تھا، ہفتے کے علیہ صبح فرار ہونے کی کوشش کرنے لگا۔ ماہد کور سے دوسرے مقام پر منتقلی کے دوران اس نے 2 کانسٹیبل کو زخمی کر دیا۔ ملزم کو قابو میں کرنے کے لیے پولیس نے پہلے فضا میں 3 راؤنڈ فائرنگ کی، تاہم اس کے باوجود وہ باز نہ آیا اور مزاحمت جاری رکھی۔ اس پر پولیس نے اس کی ٹانگوں پر گولی چلائی، جس سے وہ زخمی ہو گیا۔ بعد ازاں اسے علاج کے لیے کڑپا کے رمس ہاسپٹل منتقل کر دیا گیا۔ تفصیلات کے مطابق قاضی پیٹ اگراہارم گاؤں کے رہنے والے سرینیواس اور ناگا مینا کی 17 سالہ بیٹی نے حال ہی میں انٹرمیڈیٹ مکمل کیا تھا۔ ملزم وینکٹیش، جو آنجنیا کوٹالہ گاؤں کا رہائشی ہے، کافی عرصے سے محبت کے نام پر لڑکی کو ہراساں کر رہا تھا اور اس پر شادی کے لیے دباؤ ڈال رہا تھا، تاہم لڑکی مسلسل انکار کر رہی تھی۔ اس بات پر ملزم نے دشمنی کر لی۔ جمعے کی دوپہر جب گھر میں کوئی موجود نہیں تھا، وہ موقع کا فائدہ اٹھاتے ہوئے لڑکی کے گھر پہنچا اور ایک بار پھر شادی کے لیے دباؤ ڈالا۔ انکار پر دونوں کے درمیان تخت کلامی ہوئی، جس کے بعد ملزم نے اپنے ساتھ لائے ہوئے چاقو سے لڑکی کا گلا کاٹ دیا اور موقع سے فرار ہو گیا۔ واقعے کی اطلاع ملنے پر لڑکی کے والد سرینیواس سولو اور دیگر افراد خاندان فوری طور پر گھر پہنچے۔ لڑکی خون میں لت پت نیم جان حالت میں پائی گئی، جسے والد نے اپنی باہوں میں اٹھا کر گاڑی تک پہنچا اور اسپتال لے جانے کی کوشش کی۔ حادثے میں لڑکی نے آخری سانسوں کے دوران اپنے والد کے سامنے وینکٹیش اور پروین کے نام لیے، تاہم مزید کچھ بتانے سے پہلے ہی اس کی زبان بند ہو گئی۔
تلنگانہ ہائی کورٹ نے جمعے کو کانگریس کے سینئر لیڈر پون کھیڑا کو ایک بڑی راحت دیتے ہوئے انہیں آسام میں درج مقدمے میں ایک ہفتے کی فوری پیشگی ضمانت دی۔ سماعت کے دوران جسٹس سوجنا نے کہا کہ درخواست گزار کو متعلقہ عدالت میں اپیل دائر کرنے کے لیے ایک ہفتے کا وقت دیا جاتا ہے اور اس وقت تک اس سے گرفتاری سے عبوری تحفظ حاصل ہے۔ قابل ذکر ہے کہ کھیڑا نے 7 اپریل کو ہائی کورٹ میں درخواست دائر کی تھی جس میں ان کی گرفتاری کی صورت میں راحت مانگ لی تھی۔ یہ تنازع اس وقت شروع ہوا جب 5 اپریل کو پون کھیڑا نے الزام لگایا کہ آسام کے وزیر اعلیٰ ہیمانتا بسوا سرما کی اہلیہ رنکی بھویا سرما کے پاس متعدد پاسپورٹ اور غیر ملکی اثاثے ہیں۔ اسرائیل اور لبنان کے درمیان پہلی براہ راست بات چیت 14 اپریل کو واشنگٹن میں ہوگی۔ یہ اطلاع اسرائیلی میڈیا نے ہفتے کو دی۔ ٹائمز آف اسرائیل نے کہا کہ اسرائیل اور لبنان کے درمیان متوقع پہلی براہ راست بات چیت منگل کو واشنگٹن میں ہوگی۔ واشنگٹن میں لبنانی سفیر نادا حمادہ، واشنگٹن میں اسرائیلی سفیر یچیل لیٹر اور بیروت میں امریکی سفیر مشیل عیسیٰ کے درمیان جمعے کو فون پر گفتگو ہوئی، جو اسرائیلی اور لبنانی سفیروں کے درمیان پہلی گفتگو تھی۔ اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو نے اس ہفتے کے آغاز میں کہا تھا کہ اسرائیل جلد از جلد لبنان کے ساتھ براہ راست بات چیت کرے گا۔ اسی سے متعلق ایک اور پیش رفت میں ایرانی پارلیمنٹ کے اسپیکر باقر غالیباف کی قیادت میں ایک وفد جمعے کی رات اسلام آباد پہنچا تاکہ امریکہ کے ساتھ ہونے والی امن بات چیت سے قبل تیاری کرے۔ امریکی وفد پہلے ہی اسلام آباد پہنچ چکا ہے۔ اسلام آباد پہنچنے کے بعد مسٹر غالیباف نے کہا کہ ایران کو امریکہ پر بالکل بھی بھروسہ نہیں ہے، تاہم بات چیت کے لیے نیک نیتی موجود ہے۔ انہوں نے کہا کہ اگر امریکہ حقیقی معاہدہ کرے اور ایران کو اس کے حقوق دے تو ایران معاہدہ کرنے کے لیے تیار ہے۔ ایران نے پہلے کہا تھا کہ امریکہ کے ساتھ بات چیت کی شرائط میں لبنان میں جنگ بندی بھی شامل ہے، تاہم امریکہ اور اسرائیل نے لبنان کو جنگ بندی کی شرائط میں شامل کرنے سے انکار کیا ہے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ ایران کے ساتھ معاہدہ ہونے پر آبنائے ہرمز خود بخود کھل جائے گا۔ ساتھ ہی صدر ٹرمپ نے اعتماد ظاہر کیا کہ آبنائے ہرمز کسی بھی طرح سے جہازوں کے آمد و رفت کے لیے کھلا رہے گا۔ مسٹر ٹرمپ نے دہرایا کہ ایران کے ساتھ ایک اچھے معاہدے کا پہلا موضوع ایٹمی ہتھیاروں سے دستبرداری ہونا چاہیے، چاہے تہران نے بارہا یہ کہا ہو کہ اسے ایٹمی ہتھیار حاصل کرنے کی کوئی خواہش نہیں ہے۔ مغربی ایشیا میں مستقل امن حاصل کرنے کے لیے پاکستان کی ثالثی میں ہفتے کو اسلام آباد میں امریکی اور ایرانی وفود کے درمیان مذاکرات ہونے کی امید ہے۔ امریکی نائب صدر جے ڈی وینس کی قیادت میں ایک وفد پاکستان جا رہا ہے، جس میں ٹرمپ کے خصوصی مندوب اسٹیو وٹکاف اور ان کے داماد جیریڈ کشنر بھی شامل ہیں۔ امریکی مذاکرات کاروں کے ساتھ امریکی قومی سلامتی کونسل، محکمہ خارجہ اور پینٹاگن کے ماہرین بھی موجود ہیں۔